अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आपकी खिदमत में लेकर आया फिर से हम कारी खतीब मुल्तानी हिम्मतुल्लाह अलैह का बयान। खूबसूरत बयान है दोस्तों, इस बयान को पूरा मुकम्मल सुनिएगा दोस्तों। बयान पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों, शेयर करें, कमेंट करें, लाइक जरूर कर देना दोस्तों। चलो दोस्तों चलते हैं बयान की जानिब। इसीलिए हुक्म है कि जानवर सारे साल परवरिश करो, पालो। जिन लोगों ने दुम्बे बकरे घर में पाले, जब छुरी चलती है तो हर मर्द औरत रोने लग जाते हैं, औलाद जैसा प्यार हो जाता है उस जानवर से। और जब अल्लाह का नाम लेकर उसके गले पे छुरी चलती है, आंसू आ जाते हैं सबके। उधर उसकी बात निकलती है, उधर दिल दुखता है, मगर मौला को राजी करने के लिए उसको बर्दाश्त किया जाता है। हमें क्या पता चले, कल तो मंडी से लाए, आज ज़िबा कर दिया, परे के परे सारा काम हो गया, हमें क्या पता चला। न दिल पड़ा, न मोहब्बत हुई, न प्यार हुई। हजरत शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह सारे साल बछड़ी 2 साल पाला करते थे और फिर उसको ज़िबा करते तो हजरत की आंखों में आंसू आ जाया करते थे। इसीलिए हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बानी करो, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, अपने रब की हुजूर में नमाज पढ़ और कुर्बानी कर। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी जितनी आपकी उम्र शरीफ होती थी उतने ऊंट ज़िबा फरमाते थे, और कुछ ऊंटों को लेकर ज़िबा फरमाते और यूं फरमाते ये मेरे उन उम्मतियों की तरफ से हैं जो कुर्बानी कर नहीं सके, जो कुर्बानी कर नहीं सके। आजकल रस्मों के लिए तो पैसे हैं, फिल्मों के लिए तो पैसे हैं, टेप रिकॉर्डों में सर डालने के लिए तो पैसे हैं, टेलीविजन चलाने के लिए तो पैसे हैं, बदमाशी और फहाशी और बेहयाई के लिए तो पैसे हैं। अगर नहीं है तो अल्लाह के नाम पे कुर्बानी के लिए पैसा नहीं है। बड़ा खुश होता बाबा आदमी, चलो यार हिस्से के पैसे मैंने बचा लिए, चलो यार मैंने हिस्से के पैसे बचा लिए। मुझे ये पता नहीं तूने क्या बचाया, सारे साल की बरकत को धक्का दे दिया है, सारे साल की बरकत को धक्का दे दिया है। तो आपको क्या मालूम है कि इससे क्या फवायद हासिल होते हैं और किस कदर परवरदिगार आलम खैर और बरकत अता फरमाते हैं। यूं लिखा बुजुर्गान दीन ने कि कुर्बानी के जानवर के बदन पे जितने बाल होते हैं उतनी नेकियां नामे अमाल में लिख दी जाती हैं, उतनी नेकियां। क्या तो अर्ज कर रहा था, हुजूर अकरम सबका जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस ने हमें सारे का सारा मफहूम समझा दिया। और मेराज वाली रात में अल्लाह पाक ने, फरिश्तों ने हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया कि ये जन्नती बुराक है, आप सवार हो जाएं। फरमाया मैं सवार नहीं होता। सारे कहो सुभान अल्लाह। फरमाया मैं सवार नहीं होता। क्यों? फरमाया कल क़यामत का दिन होगा, पुलसरात लगी होगी, नीचे दोज़ख होगा, बाल से बारीक तलवार से तेज पुलसरात होगी, मेरी उम्मत उसके ऊपर से कैसे गुजरेगी? 1500 साल तेज घोड़े की रफ्तार का रास्ता है। मेरी उम्मत का इंतजाम किया जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक ने क्यों चला दिया पक्का? अल्लाह पाक ने जवाब दिया मेरे महबूब राजी हो जा, ये जो कुर्बानी में तेरी उम्मत जानवर ज़िबा करेगी, मैं इन जानवरों को सवारी बनाकर क़यामत के दिन पेश कर दूंगा, तेरे उम्मती इन पे सवार होकर पुलसरात से पार चले जाएंगे। किस वक्त काम आ रहे हैं? कौन सा अजीब काम अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया। इसीलिए अर्ज करता हूं कि कुर्बानी को ना छोड़ो। अगले साल ना जाने हम में से कौन दुनिया में होगा, कौन कब्र में होगा। हजारों लाखों लोग पिछले साल दुनिया में थे। अभी परसों यालारे के करीब एक हादसा हुआ, कई रुखसत हो गए। कल सुबह के वक्त भी इधर बाईपास से परली तरफ हुआ। 8 जगह एक्सीडेंट हो रहे हैं मुल्क में, 8, 10, 12, 2, 4 मर रहे हैं। न जाने हम में से अगली ईद तक कौन कब्र में होगा और कौन दुनिया में होगा। इसलिए
نماز بھی اخلاص کے ساتھ پڑھو. نہ جانے ہم میں سے کس کس کے لیے یہ آخری نماز ہوگی, کس کس کے لیے یہ آخری قربانی ہوگی. قربانی کے جانور کے قریب کھڑے ہو, جھولی پھیلاؤ, قبولیت کی دعا مانگو. اللہ پاک فرماتے ہیں خون کے قطرے زمین پہ بعد میں گرتے ہیں, میں پہلے قبول کر لیتا ہوں, میں پہلے قبول کر لیتا ہوں. اور ہر وقت دین و ایمان کے لیے قربانی پہ تیار رہے. کچھ لوگ ایسے ہوں گے قیامت کے دن, حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس گھبراہٹ والے دن میں یہ آواز لگے گی, 50,000 سال کے دن میں آواز لگے گی, اتنی لمبی لمبی زبان لٹکی ہوئی ہوں گی تو آواز لگے گی. جب ماں باپ بے اولاد کے اور اولاد ماں باپ کی نہ بنے گی, بیوی شوہر کی نہیں بنے گی, خامد بیوی کا نہیں بنے گا, اس دن کیا آواز لگے گی اللہ پاک کی طرف سے, آؤ میرے گھروں کو آباد کرنے والے آ جاؤ, میری مسجدوں کو آباد کرنے والے, بنانے والے, چمکانے والے, اور اس کی رونق بڑھانے والوں آ جاؤ. تم دھوپ میں نہ کھڑے ہو, میرے عرش کے چھاؤں میں سائے میں آ جاؤ. کئی لوگ پاگل سمجھتے ہیں جو مسجدیں بناتے ہیں نا, ایسے روپیہ خرچ کر رہے ہیں, اسی طریقے سے یہ لگا رہے ہیں, اتنے پنکھے, اتنا یہ, اتنا یہ, اتنے. ان غریبوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ دربار کس کا ہے, انہیں یہ علم نہیں ہے کہ یہ کسی بادشاہ کا دربار نہیں, یہ کسی وزیر کا دربار نہیں, یہ کسی سفیر کا دربار نہیں, یہ کسی ذمہ دار اور سرمایہ دار کا دربار نہیں, یہ تو اس احکم الحاکمین کا دربار ہے جو اپنے خدمت گزاروں کو قیامت میں آواز دے کر بلائے گا. حدیث پاک میں آتا ہے, سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. ایک حدیث میں یوں آتا ہے کہ یوں آواز لگے گی, کدھر ہے وہ جو میرے دربار میں جھاڑو لگایا کرتے تھے. کبھی آواز آئے گی, کدھر ہے وہ جو میرے دربار میں پانی کا انتظام کیا کرتے تھے. تو اس وقت روئیں گے, پچھتاویں گے وہ لوگ جو سیانے بنتے ہیں, جو بڑے ہوشیار بنتے ہیں. تو اس وقت کے پچھتانے سے کچھ نہیں بنے گا. عرض کرنے کا مقصد یہ, ہر کار خیر میں حصہ ڈالو, ہر جگہ کوشش کرتے چلو, اپنی سی ہمت کے مطابق کرتے چلو, چلتے چلو, موت آئے کلمہ پڑھتے ہوئے رخصت ہو جاؤ. اللہ پاک ہم سب کا کامل ایمان پر خاتمہ بالخیر فرمائے. سارا دل بلاتا ہوں. تو عرض کرنے کا مقصد یہ, قربانی کے 3 دن مکمل ہیں. قربانی آج بھی ثواب ایسا ہی, کل بھی ثواب ایسا ہی, پرسوں دن چھپنے سے پہلے تک. اور وہ تکبیر جو ہے وہ بھی پڑھتے رہنا, اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. چلتے پھرتے بھی پڑھو, اور ہر فرض نماز کے بعد مردوں پہ بھی واجب ہے, عورتوں پہ بھی واجب ہے. قربانی کرو, اللہ سے قبولیت کی دعا مانگو, مدارس میں طلباء کو کے لیے کھالیں خود پہنچا کے آؤ, تاکہ جس کا دل اجازت دے وہ ہمارے مدرسے میں پہنچا دے. 100 مرتبہ جس کا دل اجازت دے خوشی پڑے, ورنہ اور طالب علموں کو, غریبوں کو, محتاجوں کو, بیواؤں کو, جس کو دل چاہے دو, کوئی کسی کا اعتراض نہیں. اور قبولیت کا فکر کرو. چنانچہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پروردگار عالم نے شروع سے ہی آزمایا, آخری وقت تک امتحانات ہوتے رہے. سیدنا خلیل کے ہاتھوں بیت اللہ کی تعمیر کرائی. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم, یہ میں خدا کا گھر ہے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین, یہ میرا گھر ہے جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعمیر کیا. اندازہ لگاؤ, ایک نبی مستری کا کام کرتا ہے اور مزدور ذبیح اللہ ہے, مستری خلیل اللہ, مزدور ذبیح اللہ ہے. اللہ کا گھر تعمیر کر رہے ہیں. گارا پکڑانے والا, پتھر اٹھا کر دینے والا ذبیح اللہ, اور کھڑا ہو کر کے لگانے والا خلیل اللہ ہے.
اور جس کا گھر بن رہا ہے وہ اللہ ہے، اور جو بن رہا ہے وہ بیت اللہ ہے۔ اور سیدہ ہاجرہ کھانا لے کے آتی ہیں، سبحان اللہ، سارا خاندان۔ جب بیت اللہ مکمل ہو گیا، ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی، الہی اس گھر کو آباد فرما، اس گھر کو ساری دنیا میں مقبول ترین فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ خلیل اللہ نے دعا مانگی، الہی میں نے بنا دیا، میں نے تعمیر کر دیا، قبول کرنا تیرا کام ہے۔ بے نیاز ذات تیری، احکم الحاکمین ذات تیری، پروردگار تو ہے، مالک کائنات تو ہے، ربنا اے ہمارے پروردگار، تقبل منا ہم سے قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، تیرے سوا میری سننے والا کوئی نہیں، تیرے سوا میرے دل کی تمناؤں کو جاننے والا کوئی نہیں، کون جانے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی، الہی جو اس گھر کی زیارت کے لیے آئے، بوڑھا آئے، اس گھر کا دیدار کرنے آئے، اس گھر کا طواف کرنے آئے، اس گھر کی عظمت کو دل میں بسا کے آئے، اس گھر کا احترام دل میں لے کے آئے، میں خلیل ہزاروں لاکھوں برس پہلے دعا کرتا ہوں، مولا جو اس گھر کا طواف کرنے آئے اس کے سارے گناہ معاف کر دے۔ پیشگی دعا ہو رہی ہے، ابھی ہم لوگ پیدا نہیں ہوئے، ہزاروں برس پہلے خلیل اللہ دعا فرما رہے، اندازہ لگاؤ، جھولی خلیل اللہ کی ہے، خلیل دعا مانگنے والا، ذبیح اللہ آمین کہنے والا، سیدہ ہاجرہ آمین کہنے والی، سیدہ سارہ علیہ السلام آمین کہنے والی، دعا مانگنے والا خلیل ہے، آمین کہنے والا نبی کا خاندان ہے۔ پیشگی دعا، جو بھی یہاں چل کر آئے اس کا احترام کرتا ہوا آئے، اس کا اکرام کرتا ہوا آئے، میں خلیل دعا کرتا ہوں یا اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دے۔ نبی کے خاندان نے آمین کہی۔ اس کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جھولی پھیلا دی، الہی جو جوان عمر کا آدمی اس گھر کا طواف کرنے آئے، اس گھر کا اکرام کرنے آئے، اس گھر کی زیارت کے لیے آئے، اس گھر کی عظمت کے لیے آئے، جو اس کا احترام کرے، میں دعا کرتا ہوں اس نوجوان کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دے۔ اب خلیل نے آمین کہی، سیدہ ہاجرہ نے آمین کہی، سیدہ سارہ نے آمین کہی۔ اس کے بعد حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے جھولی پھیلا دی، میری تیری نجات کا انتظام ہو رہا ہے، ابھی ہم لوگ دنیا میں نہیں آئے تھے، ہماری بخشش کے ذریعے بن رہے ہیں، ہماری نجات کے ذریعے بن رہے ہیں۔ سیدہ ہاجرہ نے جھولی پھیلا دی اور دعا کی، الہ العالمین، او مالک کائنات، ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین۔ سیدہ ہاجرہ دعا کرتی ہیں، الہی او مالک کائنات، او ہمارے پروردگار، جو جوان عمر کی عورت آئے اس کا آنا ایسا قبول فرما، سر سے پاؤں تک جتنے گناہ ہو ساروں کو معاف کر دے۔ حضرت خلیل اللہ نے دعا فرمائی، اسماعیل ذبیح اللہ نے آمین کہی۔ اس کے بعد حضرت سارہ علیہ السلام جو بوڑھی عمر کی ہو چکی تھی، انہوں نے جھولی پھیلا دی، او میرے مولا، او میرے پروردگار، جو بوڑھی عمر کی عورت آئے، تیرے دربار میں آئے، حج کے لیے آئے، زیارت کے لیے آئے، اس کے سارے گناہ معاف کر دے، اس کو یہاں سے ایسے واپس کرنا گویا آج ہی اپنی
अपनी मां की पेट से पैदा हुई। खलीलुल्लाह ने, ज़बीहुल्लाह ने आमीन कही। सारे खानदान ने अपनी अपनी उम्र के लोगों के लिए दुआएं मांग दी। अल्लाह हम सब का हिस्सा उनकी दुआ में अता फरमा दे। और जितने लोग हज के लिए गए हुए हैं, परवरदिगार सब का हज कबूल फरमाए। सब की अल्लाह पाक दौड़ धूप मेहनत कोशिश कबूल फरमाए। बड़ी बात है, बड़ी बात है, यूं ही नहीं वहां जाया जाता। मालिक बुलाता है तो आदमी जाता है। चुनांचे इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसी महीने में ख्वाब नजर आया, मेरी राह में सदका कर, कुर्बानी कर, 100 ऊंट कुर्बान कर दिए। फिर ख्वाब देखा, मेरी राह में कुर्बानी कर, मेरी राह में सदका कर, 100 ऊंट फिर कुर्बान कर दिए। 9वीं रात को जो आज की रात गुजरी, इसमें फिर ये अल्लाह पाक ने फरमाया, मेरे खलील उस चीज की कुर्बानी कर जो तुझे पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा महबूब हो, सबसे ज्यादा प्यारी हो, सबसे ज्यादा अजीज हो, सबसे ज्यादा तेरे दिल को भाती हो, दिल पसंद हो। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के बारे में खलील ने मसला समझ लिया। सुबह हुई, सोचा कि अगर हजरत हाजरा को बताऊं तो औरत साथ है, कहीं घबरा ना जाए। एक ही बच्चा है, कितना खूबसूरत होनहार हसीन बच्चा है। और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के हुस्न का क्या कहना, जिसकी पेशानी में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूरे नबूवत होगा, वो कितना हसीन होगा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत हाजरा से कहा कि किसी बहुत बड़ी जगह दावत पे जाना है, नहला धुलाकर सुथरे कपड़े पहनाकर बच्चे को तैयार कर दो। चुनांचे खुशी खुशी हजरत हाजरा ने तैयार कर दिया और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बच्चे को साथ लेकर चल दिए। छुरी और रस्सी जो थी वो बगल में दबा ली। कुर्बानी करनी है ना बच्चे की, उस मौला को राजी करने के लिए, उस अल्लाह पाक की जात को खुश करने के लिए बच्चे के गले पे छुरी चलानी पड़ेगी। चलाऊंगा, तुझे राजी रखूंगा, तू मेरा रब है, मैं तेरा बंदा। गौर करो, आज अल्लाह को राजी करने के लिए हम मामूली सी बात को भी छोड़ने को तैयार नहीं। जिसे ताश खेलने की आदत है वो ताश नहीं छोड़ता, जिसको जुए की आदत है वो जुआ नहीं छोड़ता, जिसको शराब की आदत है वो शराब नहीं छोड़ता, जिसको बदमाशी की आदत है वो बदमाशी नहीं छोड़ता, जो बेनमाज रहता है वो नमाज नहीं पढ़ता। और जालिमो, कहां मरोगे? आओ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी तो देखो। अल्लाह ने बच्चा मांगा तो कुर्बान छुरी चला दी। घरवाली को नहीं बताया, घबरा ना जाए। इसी को अपील करता, उठा मुरसल, उठा मुरसल, इसी आलम में रस्सी और तबर लेकर पे तामील चल निकला खुदा का पाक पैगंबर। अल्लाह पाक के हुक्म की तामील करने के लिए खलील रवाना है। अल्लाह पाक को खुश करने के लिए छुरी खुद ले ली, रस्सी भी खुद ले ली। इसलिए कहता, उठा मुरसल, इसी आलम में रस्सी और तबर लेकर पे तामील चल निकला खुदा का पाक पैगंबर। छुरी रस्सी ले ली, दिल बंद की उंगली पकड़ ली, फर्जंद को साथ ले लिया, तैयारी कर ली। बड़ी अजीब बात कही कमतर मरहूम ने भी, कहता है, एक हाथ रस्सी दूजी छुरी, दिल बंद दी उंगली फड़ी। एक हाथ रस्सी दूजे छुरी, दिल बंद दी उंगली फड़ी। ए भी नबी ओ भी नबी, हद हो गई तामील दी। ए भी नबी ओ भी नबी, हद मुक गई तामील दी। तुर पे दो है भागा भरे, रहमत नु जोश आमल लगा। दादा नबी पाक दा अज मरतबे पावल लगा।
इब्राहिम अलैहिस्सलाम चल निकले, तैयारी कर ली, शैतान को बड़ी तकलीफ हुई। मौला को राजी करने के लिए अगर अपने बच्चों को ज़िबा करना शुरू कर दिया, ये तो बड़ा अजीम कारनामा होगा। शैतान आया, बाबा बनकर आया। अकाईद को तबाह करने वाले हमेशा बाबे ही बने फिरते, ईमान का बेड़ा गर्क करने वाले बाबे। खुदा को लोग नहीं मानते, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लाए हुए कुरान की अजमत नहीं, हुजूर की शरीयत की अजमत नहीं, सहाबा किराम का इकराम नहीं, अहले बैत उज़्ज़ाम का इकराम नहीं, बाबों के पीछे लगे हुए। आया शैतान बाबा बनकर, और पहले औरत के पास आया। हाँ, ये बाबों वाले मसले हमारे घरों में भी पहले औरतों के पास आते हैं। हाँ, इतना बड़ा सोटा, सर पे पगड़ा, हाथ में तस्बीह नहीं तस्बा, और हजरत हाजरा के सामने आया। कहने लगा पुत्र किथे आई, बेटा कहां तेरा? लगा अपने अब्बा के साथ गया। कहां गया? कि यूं फरमा रहे थे कि बड़ी अजीम दावत है, बड़ी ऊंची जगह कहीं जाना है, इसलिए नहला धुलाकर अच्छे कपड़े पहनाकर तैयार कर दो। मैंने तैयार कर दिया, अब्बा की उंगली पकड़ के गया है। लगा दावत ना दावत, मुतंजन पक्के हुए हैं वहां। क्या? हजरत हाजरा के सामने कहने लगा ज़िबा करेगा, ज़िबा छुरी रस्सी साथ ले गया है, छुरी रस्सी साथ लेके गया है, गले पे छुरी चलाएगा अपने बच्चे के। हजरत हाजरा फरमाने लगी बदबख्त, आज तक किसी बाप ने अपने बच्चे के गले पे छुरी चलाई? कौन है ऐसा? कमाल हो गया, कभी ना कभी चलो मजबूरी में सही, शैतान भी झूठ बोल दे, सच बोल देता है, झूठ को छोड़ देता है। मुसलमान कब्रों तक झूठ बोलने से बाज नहीं आते। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। हमारे चैनल पर जो नए हो सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। मिलते हैं अगले बयान में। अस्सलाम वालेकुम।